शेख हसीना वाजिद के बेटे की अभी एक स्टेटमेंट आई जिसमें उन्होंने कहा है कि शेख हसीना के आउस्टर के बाद बांग्लादेश में आईएसआई का इन्फ्लुएंस बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है और ये इंडिया के लिए एक बहुत बड़ा थ्रेट है। What should concern India most is Bangladesh has become another Pakistan. Foreign intelligence services, especially ISI, it does not portend well for India and the world at large. अब इस स्टेटमेंट को obviously we cannot analyze it in isolation because सबसे 4 दिन पहले शेख हसीना वाजिद की खुद का एक बड़ा कंट्रोवर्शियल सा वो एड्रेस करने की उसने कोशिश की बांग्लादेश की आवाम को, जिस पे बंगाली फॉरेन ऑफिस ने फिर एहतजाज किया फॉर्मल, और इंडिया ने उसके बाद कहा कि हमारा इसके साथ कोई लेना देना नहीं है, शेख हसीना जो है ये प्राइवेट कैपेसिटी में कर रही हैं। उसके 3-4 दिन 5 दिन के अंदर अंदर हसीना वाजिद के बेटे की स्टेटमेंट आना, ऑब्वियसली इट शोज़ अ वेरी कोऑर्डिनेटेड प्लान और कोऑर्डिनेटेड ऑब्जेक्टिव है ये जो हो रहा है। सेकेंडली ये दोनों स्टेटमेंट्स को आप जिस इंफ्रास्ट्रक्चर को देखते हैं कि वो इन स्टेटमेंट्स की प्रोलिफरेशन में इन्वॉल्व है थ्रू ओपन सोर्स इंटेलिजेंस, तो आपको रियलाइज़ होता है कि ये तमाम वो अकाउंट है विच आर कंसिडर्ड टू बी वेरी क्लोज टू द इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसी एंड द नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र का जो ऑफिस है इंडिया का। उसके साथ साथ ये बात एक और चीज़ को भी आइडेंटिफाई करती है कि इंडिया और बांग्लादेश के दरमियान में रिसेंटली कुछ ऐसा हुआ है दोनों गवर्नमेंट्स के दरमियान में जिससे इंडियंस और बांग्लादेश के दरमियान में एक इख्तलाफ मज़ीद बढ़ रहा है या आने वाले दौर में मज़ीद बढ़ेगा। ऑब्वियसली इसी वजह से वो इस तरह के टैक्टिक्स इस्तेमाल कर रहे हैं टू पुट प्रेशर ऑन द गवर्नमेंट, या कुछ बात मनवाना चाह रहे हैं जिस पे बांग्लादेश की गवर्नमेंट रेजिस्ट कर रही है, या उनको ये लग रहा है कि बांग्लादेश की जो नई गवर्नमेंट भी आई है वो भी इनके हाथ से बिल्कुल निकल चुकी है। जहाँ तक ये स्टेटमेंट की बात है, इस स्टेटमेंट को अगर आप एनालाइज करें तो ये कहना कि आईएसआई का इन्फ्लुएंस बढ़ रहा है और वो इंडिया के लिए थ्रेट है, इसके पीछे देयर इज अ साइंस, देयर इज दिस जो नैरेटिव क्रिएट किया जा रहा है इसमें ऑब्वियसली देयर इज नो रियलिटी टू इट, बट देयर इज अ साइंस व्हाई दे आर डूइंग इट, इट इज़ इम्पॉर्टेंट फॉर द पीपल टू अंडरस्टैंड। बांग्लादेश में जो एहतजाज हुए जिसके नतीजे में हसीना वाजिद को निकाल दिया गया, वो आईएसआई ने तो नहीं करवाया, वो उसकी एक हिस्ट्री है जो कि लोगों को पता होना बहुत ज़रूरी, क्योंकि दोबारा से अब वही नैरेटिव क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं जो 70-71 के अंदर इन्होंने किया, बिल्कुल झूठा बयानिया, हकीकत से दूर, फैक्ट से दूर, एविडेंस से दूर। अब दोबारा से एक नई अटैम्प्ट है ये इस एहतजाज को भी रीराइट करने की। ये जो एहतजाज हुआ ये इस वजह से हुआ कि एक दहशतगर्द तंजीम थी जिसका नाम था मुक्ति बानी, जिसके 1 मिलियन से ज़्यादा टेररिस्ट है जिनको ट्रेन इंडिया ने किया। ये मैं नहीं कह रहा, ये नरेंद्र मोदी का ये बयान आपके सामने चल रहा है। मैं आज भारतीय सेना के उन वीर जवानों को भी नमन करता हूं जो मुक्ति युद्धों में बांग्लादेश के भाई बहनों के साथ खड़े हुए थे और आजाद बांग्लादेश के सपने को साकार करने में बहुत बड़ी भूमिका निभाई। आपने सुना, तो इसको ट्रेन इनको नरेंद्र मोदी खुद कह रहे हैं कि रॉ ने किया। मल्टीपल किताबें हैं, जर्नल जेकब उस वक्त जो जियो जर्नल ये बांग्लादेश में इंडिया के ऑपरेशन को देख रहे थे 70s में, उसकी अपनी किताब मौजूद है जिसमें उसने कहा कि किस तरीके से हमने मुक्ति बानी क्रिएट की, अगरतला कॉन्स्पिरेसी, रंगे हाथों शेख मुजीबुर रहमान हसीना वाजिद का बाप और इस लड़का जिसने ये बयान दिया है इसका दादा, वो गद्दारी के अंदर पकड़ा गया था पाकिस्तान के प्रेसिडेंट को के ऊपर कातिलाना हमला करने का प्लान था और उसके साथ ये मुक्ति बानी क्रिएट करके तोड़ने का। तो वो मुक्ति बानी जिसका ऑन रिकॉर्ड है कि उन्होंने चिटागोंग के अंदर जो कत्लेआम किया 70s के अंदर, उन्होंने आपका जो रंगपुर है वहाँ पे जो मैसेकेर किया लाखों के अंदर मुसलमानों का, फिर उसके बाद उन्होंने ढाका के अंदर किस तरह से किलिंग की, ये एक बयान आपके सामने चल रहा है। There are between 80 and 100,000 Mukti Bahini operating within East Pakistan. And in the last few months, they have blown up 165 bridges, large and small, have damaged 5 cargo boats, including one British boat from Calcutta, have sunk a 1,600-ton jute barge, and have blown up a power substation. And they have committed, in Dakar alone, 6 political assassinations every day. जी, ये वही अवामी लीग और मुक्ति बानी की बात कर रहे हैं कि सिर्फ पॉलिटिकल किलिंग्स एक दिन के अंदर 6 सिर्फ और सिर्फ ढाका के अंदर मुक्ति बानी और अवामी लीग करते थे। और ये कोई पाकिस्तानी आईएसआई का रिपोर्टर नहीं है, ये एक इंडिपेंडेंट न्यूट्रल रिपोर्टर है। फिर उसके बाद आपको ये जो मुक्ति बानी थी जिसकी एक बहुत ब्रूटल, ब्लोटेड और डार्क रियलिटी और लेगेसी है कत्ल गारत की बंगालियों के ऊपर,
ان لوگوں کو نوازے جانے کے اوپر، اور وہ بھی 50 سالوں سے جس طریقے سے ان کو ایک نسل دوسری نسل اب تیسری نسل کو نوازنے کا پلان ہو رہا تھا، اور یہ کہ ان کے بچوں کو کوٹا ملے گا نوکریوں کے اندر، کالجز کے اندر، جنہوں نے بنگالیوں کا قتل عام کیا. سو یہ آپ کو پتہ چلتا ہے اس کے خلاف احتجاج ہوا. وہ ایک ٹریگر پوائنٹ تھا. حسینہ واجد کا اتھارٹیرین رول جو تھا وہ ایک ٹریگر پوائنٹ تھا. انڈیا کی انوالومنٹ ایک ٹریگر پوائنٹ تھی. آئی واز ٹاکنگ ٹو اے بنگالی فرینڈ جس نے مجھے ایویڈنس کے ساتھ یہ بات میرے سامنے رکھی، اور اس نے بتایا کہ جو بنگلہ دیش کے اندر جو لوگ رہنے والے ہیں وہ کافی زیادہ وہ فزیکل فیچرز شیئر کرتے ہیں ویسٹ بنگال کے لوگوں کے ساتھ. سو بنگلہ دیش کی سول بیوروکریسی کا یہ حال تھا کہ جو بنگلہ دیش کو کنٹرول کر رہے ہیں وہ انڈین ایجنٹس ہوتے تھے جو ویسٹ بنگال اوریجن کے ہوتے تھے، یعنی انڈین اوریجن کے ہوتے تھے. ان کی آئی ڈی کارڈ اور ان کے نیشنل آئیڈینٹی کارڈز اور پاسپورٹس وغیرہ بنگلہ دیش کے ان کو بنوا کے دیے جاتے تھے. حسینہ واجد اس کو فیسیلیٹیٹ کرتی تھی، اور وہ انڈینز آ کے ایکچولی جو کرٹیکل پوزیشنز تھی سول بیوروکریسی کے اندر بھی بنگلہ دیش کے اندر، تو وہ اس کے اوپر وہ انڈینز آ کے بیٹھے ہوئے ہوتے تھے جو کہ انڈیا کے انٹرسٹ کو سرو کرتے تھے. تو اس طرح کی ایک سیٹلائٹ اسٹیٹ جو تھی وہ بنگلہ دیش حسینہ واجد کی بن چکا تھا، انڈیا کی بن چکا تھا حسینہ واجد کے دور میں. سو اس کے خلاف وہ پروٹیسٹ تھے. وہ پروٹیسٹ آئی ایس آئی نے نہیں کروائے تھے. ان پروٹیسٹ کی وجہ بھی آئی ایس آئی اور پاکستان نہیں تھا. ان پروٹیسٹ کی وجہ انڈیا کی انٹیلیجنس ایجنسی را، نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر اجت کمار ڈوول کی ایک کاؤنٹر پروڈکٹیو پالیسی ریگارڈنگ بنگلہ دیش، اور انڈین پالیسی کوریڈورز کے اندر جو ریئلٹی تھی بنگلہ دیش کے ساتھ ان کے درمیان میں جو ڈسکنیکٹ تھا وہ اس کا موجب بنی. وہ پروٹیسٹ انڈیا نے کروائے، شیخ حسینہ واجد کی وجہ سے ہوئے، اس میں پاکستان کا کوئی لنک نہیں تھا. ان پروٹیسٹ کے بعد جب یہ گورنمنٹ کا سٹرکچر چینج ہوا، اس سے پہلے اس ریجن کو بنگلہ دیش کیسے دیکھتا تھا؟ ظاہر ہے جیسے میں نے آپ کو بتایا جتنی انگریز تھی انڈیا کی، اس ریجن کو بنگلہ دیش اس طریقے سے انڈین لینس سے دیکھتا تھا، انڈین پریزنس سے دیکھتا تھا. فار ایگزامپل وین چائنیز یوز ٹو کانٹیکٹ بنگلہ دیش ڈپلومیٹک ریلیشنز کے لیے، تو بنگلہ دیش دیکھتا تھا کہ چائنا کا انڈیا کے ساتھ ریلیشن کیا ہے، اس حساب سے وہ اپنے ریلیشن شپ چائنا کے ساتھ کرتا تھا، انڈین پریزنس سے دیکھتا تھا. امریکنز، انڈیا کے امریکہ کے ساتھ اس وقت بڑے اچھے تعلقات تھے، لیکن امریکہ کے بنگلہ دیش کے ساتھ کیسے تعلقات ہوں گے؟ وہ آبویسلی اس کے جو بنگالیز ہیں وہ انڈیا کو خوش کرنے کے لیے امریکہ کے ساتھ بھی اپنے ریلیشنز کو دیکھتے تھے. اینڈ بائی ایکسٹینشن بنگلہ دیش کے پاکستان کے ساتھ کیسے تعلقات ہوں گے وہ بھی انڈین پریزنس سے ہی دیکھتے تھے. اب یہ تمام امپورٹنٹ ممالک ہیں. اب میانمار کی بھی اگر بات کر لیں تو اگین انڈین پریزنس سے اس کو دیکھا جاتا تھا. اب یہ امپورٹنٹ ممالک ہیں اس خطے کے، اور یہ تمام ممالک، تمام، چائنا کی بات کریں، پاکستان کی بات کریں، میانمار کی بات کریں، آگے نیپال کی بات کریں، ان تمام ممالک کو جب آپ انڈین پریزنس سے دیکھیں گے تو آبویسلی یہ تمام ممالک آپ کے دشمن بھی ہوں گے، کیونکہ انڈیا کے چائنا کے ساتھ بھی دشمنی، انڈیا کے نیپال کے ساتھ بھی مسئلے مسائل، میانمار کے ساتھ بھی مسئلے مسائل، اور پاکستان کے ساتھ تو آبویسلی ان کی نروس کے اوپر پاکستان تو سوار ہے ہی ہے. سو جب یہ ریولوشن آیا، انہوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ اب ہم انڈیا کی کالونی نہیں بنیں گے، اور اب بنگلہ دیش کے انٹرسٹ کو دیکھیں گے. جب بنگلہ دیش کے انٹرسٹ کو دیکھنا شروع کیا تو جو محمد یونس آئے، انہوں نے چائنا کے ساتھ اپنے ریلیشنز کو ریویمپ کیا، انڈیپینڈنٹ کیا. انہوں نے کہا کہ ہم بنگلہ دیش فرسٹ، ہم بنگلہ دیش کے انٹرسٹ کو دیکھ کے چائنا کے ساتھ ریلیشن بنائیں گے. اور انہوں نے چائنا کو کہا کہ آپ ٹریڈ کر رہے ہیں پوری دنیا میں، آپ بنگلہ دیش سے بھی ٹریڈ روٹس لیں، آپ کا یہ فائدہ ہوگا، آپ کو سمندروں تک ایکسیس جو ہے وہ ایزیلی مل جائے گا، ٹریڈ راؤٹس تک ایکسیس ایزیلی مل جائے گا. تو اس نے ویلکم کیا کہ آپ یہاں پہ آئیں. امریکہ شوڈ انٹرسٹ کہ بنگلہ دیش کے کاکس بازار میں ہم ایک بیس بنانا چاہتے ہیں. محمد یونس نے اس کو بھی ویلکم کیا. ان کا ایک طرف ہم چائنا کو راستہ دے رہے ہیں، دوسری طرف ہم امریکہ کو بھی بیسز دیں گے، ہم اس کو بیلنس کریں گے دونوں ملٹی پولارٹی کے اندر ان دونوں پاورز کو، اور اس میں بنگلہ دیش کا فائدہ ہوگا. اور پھر پاکستان کے آبویسلی کیونکہ پریڈومیننٹلی بنگلہ دیش جو ایک پریڈومیننٹلی مسلم کنٹری ہے، انہوں نے اگر مسلم ورلڈ کے ساتھ اپنے الائنس کو اسٹرینتھن کرنا ہے تو ظاہر ہے پاکستان از a very important Muslim country, a country of consequence، اور ایک سبسٹینشیل جو انفلوئنس ہے پاکستان کا مسلم ورلڈ میں ہے. تو بنگلہ دیش کے لیے بھی تھرو جیو اسٹریٹجک مینس پورے مسلم ورلڈ کے ساتھ جو ریلیشن ہے وہ بہت اسٹرینتھن ہوتا ہے اس کا اگر وہ پاکستان کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہتر کرے. اور آبویسلی جو ایران یو ایس جنگ ہوئی ہے اس میں پاکستان کے رول کی وجہ سے تو وہ مزید انفلوئنس جو ہے وہ پاکستان کا بڑھ گیا. سو بنگلہ دیش اسٹارٹیڈ فالوئنگ اٹس انٹرسٹ. اب انڈیا نے اس کا نیریٹو کیسے اسٹیبلش کیا؟ سب سے پہلے پروٹیسٹ ہوئے، بنگلہ دیش کی عوام نے ایک استحصال کے خلاف اپنا آواز اٹھائی اور اپنے نظام کو بہتر کرنے کی بات کی.
इंडिया की तरफ से उसका नैरेटिव ये आया कि एंटी इंडिया प्रोटेस्ट हैं, या ISI ने करवा दिया। नए निज़ाम आने के बाद उन्होंने अपने आप को री इमेजिन किया, अपनी फॉरेन पॉलिसी को, चाइना के साथ ताल्लुकात का, बांग्लादेश को कैसे फ़ायदा होगा, और अमेरिका के साथ और पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात का बांग्लादेश को कैसे फ़ायदा होगा। उन्होंने ये सोचा, इंडिया ने ये नैरेटिव चला दिया, या ये सोच इंडिया के अंदर आ गई कि जो इंडिया को कंटेन किया जा रहा है, इंडिया के ख़िलाफ़ ये अलायंस बन रहा है। अब उसके साथ साथ वो अपने जो स्ट्रक्चर्स हैं उनमें एक इंडिपेंडेंट सोच लेके आना चाह रहे हैं, वो इसको इंस्टीट्यूशनलाइज करना चाह रहे हैं अपने इदारों को, और इंडिया का इन्फ्लुएंस निकालना चाह रहे हैं, तो उसको ये कह रहे हैं कि ये टेररिज्म जो है वो बढ़ रहा है। और फिर इसने एक और स्टेटमेंट दिया कि दहशतगर्दी हो रही है बांग्लादेश के अंदर, और ज़ाहिर है दहशतगर्दी इज़ अ मेनास फॉर द वर्ल्ड, पूरी दुनिया इससे सफ़र कर रही है, पूरी दुनिया इसके ख़िलाफ़ जो है वो लड़ रही है। लेकिन अगर रीसेंट हिस्ट्री में पिछले 1-2 साल के अंदर को सबसे बड़ा दहशतगर्दी का बांग्लादेश के अंदर अगर कोई वाक़या हुआ है तो वो उस्मान हादी का मर्डर है, जिस पे इट इज़ बंगालीज आर वेरी क्लियर एटलीस्ट कि ये इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसी रॉ की कार्रवाई थी, और फिर इंडियन फॉरेन ऑफिस या इंडियन मीडिया को ही आप देख लें तो उन्होंने तो मुकम्मल तौर के ऊपर इसको ओन भी किया कि हाँ जी ठीक है जी हमने करवाया है और सो दिस बेसिकली इज़ द बैकग्राउंड ऑफ दिस स्टेटमेंट। इसमें से 4-5 चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं विच इज़ देयर टू एनालाइज, और पहली ये है कि जब से ये नई गवर्नमेंट आई है बांग्लादेश में, कुछ रेमीडियल मेजर्स इंडिया ने लेने की कोशिश की थी, लेकिन अपेरेंटली लग ये रहा है कि इंडिया के बांग्लादेश के साथ जो ताल्लुकात बेहतर करने की वो कोशिश कर रहे थे उसमें कोई खातिर खा उनको कामयाबी नहीं मिली। तो इस वजह से अब वो कोर्जन जो पुरानी उनकी टेक्निक थी, एकदम उन्होंने स्लम्बर से जगाया है शेख हसीना वाजिद उसके बच्चों को, और ये दोबारा से कंट्रोवर्शियल काम करना शुरू हो गए वो। दूसरी ये भी बात हो सकती है कि कुछ पॉइंट्स के ऊपर शायद इनका बांग्लादेश की इंटेलिजेंस एजेंसी या बांग्लादेश की गवर्नमेंट से इख्तलाफ है, जिसमें वो आर्म ट्विस्ट करना चाह रहे हैं बंगालियों को कि वो इंडियंस की बात माने, उनकी तरफ से कोई रेजिस्टेंस आ रही है। तीसरी बात ये कि इंडिया नहीं चाहता कि बांग्लादेश अपने इंटरेस्ट को ऊपर रखते हुए अपनी फॉरेन पॉलिसी बनाए, और जाहिर है उनको प्रॉब्लम है कि जो पाकिस्तान के हसीना वाजिद के दौर में जो नेगेटिविटी थी बिटवीन पाकिस्तान एंड बांग्लादेश वो ख़त्म होती जा रही है और एक नॉर्मलसी की तरफ जो है ताल्लुकात जा रहे हैं। तीसरी उनको ये भी इशू है। चौथा, इंडिया खित्ते के अंदर जो है वो बिल्कुल अकेला हो चुका है। इफ़ यू लुक एट द रीजन, प्रैक्टिकली एक मुल्क भी इस वक्त यहाँ पे नहीं है। दुनिया जो ग्लोबलिज्म से रीजनलिज्म की तरफ जा रही है, एक मुल्क भी नहीं है जो इंडिया के साथ जिसके अच्छे ताल्लुकात हो या जिसके कई सूबों के ऊपर इंडिया क्लेम ना करता हो, चाहे नेपाल हो, चाइना हो, भूटान, म्यांमार हो, उसके अलावा बांग्लादेश हो। सो इंडिया अकेला होता चला जा रहा है पूरे खित्ते के अंदर, ये भी उनको एक प्रॉब्लम है। सो एक चीज़ इसमें दैट्स देयर एंड दैट इज़ फॉर श्योर कि इंडिपेंडेंट बांग्लादेश इंडिया के हक में उन इंडियंस को ऐसे लगता है कि नहीं है, क्योंकि चाणक्य यही कहता है कि अगर आपने खुद सेफ रहना है तो आप अपने इर्द गिर्द आग लगा के रखें। लेकिन शायद वो इस गोल्डन प्रिंसिपल को भूल जाता है कि जो इर्द गिर्द जब आप आग लगाते हैं और वो आग फैलती है तो वो फिर आपके अपने घर को भी लगती है। सो इस वक्त इंडिया वही चाणक्यन माइंडसेट के ऊपर है कि किसी तरीके से केओस की क्रिएट की जाए, इन्फ्लुएंस एक्सर्ट किया जाए इर्द गिर्द, और एक सर्टन लेवल ऑफ केओस को अचीव करके रखा जाए ताकि इंडिया अपना पावर और इन्फ्लुएंस जो है वो एक्सर्ट कर सके अपने नेबर्स में। ये बेसिकली क्रक्स है उस स्टेटमेंट का, एंड दिस इज़ हाउ वी शुड रीड दिस न्यू वेव ऑफ प्रोपेगेंडा, फर्स्ट बाय हसीना वाजिद एंड देन बाय हिज सन। पाकिस्तान जिंदाबाद।